अस्सलाम वालेकुम, वेलकम बैक टू माय चैनल। कैसी मेरी यूट्यूब फैमिली? आई होप आप लोग बिल्कुल ठीक होंगे। अल्हम्दुलिल्लाह हम लोग भी बिल्कुल ठीक ठाक और फिट फाट हैं। सुबह सुबह का टाइम है और जनाब मैंने रख दिया है किचन में अपना कदम। मतलब ये कि आज मुझे ढेरों ढेर काम थे, क्योंकि काफ़ी दिनों से हमने सोचा हुआ था कि अपने अंकल को और खाला लोग को हम बुलाएंगे घर पे। मतलब कि सिंपल सा डिनर करेंगे और खूब गप्पे शप्पे लगाएंगे, एंजॉय करेंगे। मेरे हस्बैंड कहने लगे ऐसा करते हैं कि पाए बनाएंगे और मिलके खाएंगे, क्योंकि पाए सब हमारे घर में ना बहुत शौक से खाते हैं। इवन कि मैं भी बहुत शौक से खाती हूँ, क्योंकि मैं ज़्यादातर चीज़ें जो है ना बहुत ही कम पसंद कर रही होती हूँ, लेकिन ये पाए जो है ना ये मुझे भी बड़े अच्छे लगते हैं। तो यहाँ पर जनाब मैं आपको दिखा रही थी, पायों को मैंने चढ़ा दिया हुआ था हल्की आंच पे ना, बस नमक और गरम मसाला डाल के, और ये गल चुके थे। उसके बाद मैं जब ये सारे काम ना डन करने के बाद ना मैं दूसरे कामों को लग गई थी। मैंने कहा कि मैं पक्का, यानी इतना हो कि हर चीज़ आधी कच्ची आधी पक्की, और रात को जब वो आने वाले होंगे ना तो बस फिर मैं इनको फाइनल टच दे दूँगी मसाला मसूला बना के। फिर मैं चली गई थी अपने कामों को, और सारे काम करने के बाद मैं शावर लेके फ्रेश वगैरह होके उसके बाद दोबारा किचन में आई हूँ अब। और ये अब तकरीबन शाम का टाइम है। मेरे कज़न ने मुझे बोला कि आप ही, मुझे तो पाए नहीं अच्छे लगते, मैंने भाई आपके हाथ के करेले खाने हैं। उसको ना मेरे हाथ के करेले गोश्त बड़े पसंद है। बस साथ साथ बना रही थी, सोच रही थी कि ऐसा करती हूँ करेले गोश्त भी बना लेती हूँ और साथ ऐसा करती हूँ बिरयानी भी बना लेती हूँ, क्योंकि जो ईमान है, उसकी जो बीवी ईमान है, उसकी छोटी सिस्टर ने भी आना था। तो मैंने सोचा कि चावल वगैरह भी बना लेती हूँ, बच्चे ज़्यादा शौक से चावल खाते हैं। यहाँ पे करेलों के प्याज हो रहे हैं, साइड पे चिकन मैं बिरयानी का रखा हुआ था, अम्मी का सालन अलहदा रखा हुआ था, और यहाँ पे पाए बस तैयार थे। अब मैंने इनका मसाला भूनना था। खाना शाना मैंने इसलिए आपको बनते हुए नहीं दिखाया क्योंकि हर चीज़ मैंने आपके साथ पहले भी शेयर की हुई है, जो कि मेरे चैनल पे पड़ी हुई है। तो बस मैं खाना वगैरह बना के फारिग हो गई। अच्छा जी, ये जो क्लिप है ना, ये मेरा कुछ दिन पहले का है, और ये मुझे डालना बीच में याद ही नहीं रहा था, तो मैंने सोचा कि चलो इसको भी ऐड कर देती हूँ। ये मैं बना रही हूँ सूजी की टिकड़ियाँ, जो कि बड़े मज़े की होती हैं। तो बस मैंने इसको चूल्हे पे रख दिया सूजी को, और इसको हल्की सी आंच पे मैं कर रही हूँ ब्राउन। मतलब ये कि थोड़ा सा गोल्डन ब्राउन कर लूँगी। हल्की आंच पे करना है ताकि जल ना जाए। इसको साथ साथ चम्मच भी हिलाते रहना है। और मैंने ये घी डाल के किया था, ठीक है जी। घी डाल के जब इसको अच्छे से भुन गई ना ये, तो मतलब ये जैसे होती है ना कड़क कड़क की आवाज़ आ रही थी, थोड़ी सी मुंह में लो ना, तो जब टक टक की आवाज़ आए ना तो बस समझ लें कि सूजी भुन गई है। तो बस इसको बना के मैंने ट्रे में लगाया ऑयल, और इसको छड़प करके डाला ट्रे के अंदर, और फटाफट से इसमें ना चम्मच वगैरह हिला के से सेट कर लिया। और इसकी कटिंग जो है ना उसी टाइम कर देनी है, क्योंकि जब ये ठंडी हो जाएगी ना, फ़ौरन ठंडी हो जाएगी और साथ ही जम जाएगी, फिर इसकी टिकड़ियाँ नहीं बनेंगी। तो बस मैंने जो है ना इसको फटाफट से लगा दिया, सेट किया, और साथ ही मैंने इसकी कटिंग कर दी थी। सर्दियों में ना ये चीज़ें जो सूजी की टिकड़ियाँ, उसके बाद बेसन के लड्डू, उसके बाद गुड़गट्टा, इस टाइप की चीज़ें जो है ना खाने का बड़ा ही मज़ा आता है। अच्छा, ये मैंने जनाब करके तो इसको साइड पे रख दिया था, और बड़े मज़े की बनी थी वैसे ये ना। अच्छा जी, इस बार मैंने मीठा कोई नहीं बनाया। मीठा इसलिए नहीं बनाया क्योंकि मैंने बड़ी कोशिश की कि दूध मिल जाए, और आज का दिन क्या हुआ कि हमारा दूध वाला भी नहीं आया था। तो मुझे समझ नहीं आ रही थी कि मैं क्या करूं, कुछ समझ नहीं आए। और पहले सोचा कि मैं डब्बों के दूध की, जो बाहर के दूध होते हैं, उनसे बना लूँ, लेकिन फिर मेरा दिल नहीं माना, क्योंकि उनसे मुझे अजीब सी स्मेल आती है, और मीठा मैं उनमें बिल्कुल नहीं बनाती हूँ। चाय तो फिर बंदा पी ही लेता है, लेकिन मीठा नहीं मुझे अच्छा लगता उसमें बनाना ना। तो इसलिए मैंने आज मीठा नहीं बनाया था। केक पड़ा हुआ था, मैंने कहा था चलो खैर है, केक से आज गुजारा कर लेंगे। काश के ये सूजी की टिकड़ियाँ पड़ी होती तो खाला को टेस्ट करवाती, बड़े मज़े की बनी थी। लेकिन ये क्लिप मेरे पहले के थे, इस वजह से मैंने जो है ना इसमें ऐड तो कर दिया था, लेकिन ये सूजी की टिकड़ियाँ ख़त्म हो चुकी हुई थी। खैर जी, अब यहाँ पर अंकल आ गए थे मेरे, और बाकी सारे बाद में आए थे, अंकल पहले आ गए थे। तो बस अंकल आए, उनसे मिले हम, और उसके बाद जी हम वेट करते रहे खाला लोग का, क्योंकि मेरा जो कज़न है ना जनाब, अभी वो रेडी नहीं हुआ था। वो कह रहा था कि बस अभी आया, बस अभी आया, बस मुझे लारे लगा रहा था, और मैं से कह रही थी आज तूने लेट कर दी है। तो बस जी वो अंकल तो आ गए, और वो लोग आए थे तकरीबन 15-20 मिनट बाद अंकल के। फिर वही बात दोबारा से आ जाती है कि रिश्ते जो होते हैं ना, उनकी बड़ी वैल्यू होती है। आपके बड़े, उनकी बड़ी वैल्यू होती है। इसलिए अपने बड़ों की बहुत कदर करें, बहुत इज़्ज़त करें। आज वो हमारे साथ हैं तो बड़ा अच्छा लगता है। और खुदा न खास्ता अगर कोई हमारा बुज़ुर्ग
نہ رہے ہم میں تو پھر ہمیں اس کی یاد آتی ہے، اور اس وقت یاد کرنے کا کوئی فائدہ نہیں ہوتا. جب آپ کے اپنے آپ کے بڑے آپ کے ساتھ ہیں نا تو اس ٹائم ان کی قدر کریں. بس یہ میرا چھوٹی سا جیسے کہتے ہیں نا ایک ایکسپیرینس ہے جو میں نے نا ریئلائز کیا ہے، اور اس چیز کو میں اب کبھی بھی اپنے مطلب میرے دماغ سے یہ چیز نکل نہیں سکتی ہے. میں کہتی ہوں کہ اپنوں کی بہت قدر کریں. اپنوں کے بغیر انسان کچھ بھی نہیں ہے. یہی اپنے ہوتے ہیں جو آپ سے پیار کرتے ہیں، آپ ان سے پیار کرتے ہیں، اسی طرح رشتے بہت اچھے چلتے ہیں. خیر جی، یہاں پر میرے خالہ لوگ آ گئے اور سب آ گئے، اور یہ ہے میرا پیارا سا کزن جو کہ بڑا ہی شیطان بھی ہے، اور شیطان زیادہ ہی ہے ویسے تو. اس کے ساتھ جو ہے نا ہم سب کی بڑی انڈرسٹینڈنگ ہے، اور یہ سب میں چھوٹا بھی ہے. تو میں نے آپ کو پہلے بھی بتایا تھا. تو بس پیار بھی اس سے بہت ہے، اور اسے لڑتے بھی بہت ہیں، اور اس کو تنگ بھی بہت کرتے ہیں ہم لوگ. اور یہاں پہ میں اس کے ساتھ گپے لگاتی ہوئی آ رہی تھی، اور مجھے یاد ہے میں کیا بات کر رہی تھی کہ ہم دونوں کی ہنسی چھوٹ گئی تھی. خیر جی، جب سب اندر آ گئے، آج ٹھنڈ بہت زیادہ تھی، بہت زیادہ ٹھنڈ تھی. تو بس ہم نے اپنی جو لیونگ ہے اس کو گرم کیا ہوا تھا ہیٹر شیٹر لگا کے. تو یہاں پر سب اندر آ گئے اور بس بیٹھ گئے اور سب گپے لگانے لگ گئے، اور میں جناب چلی گئی تھی کچن میں. ٹیبل میں نے جو ہے نا وہ لگایا ہوا تھا، مطلب کھانا نہیں لگایا تھا، چیزیں وغیرہ میں نے ساری ٹیبل پہ رکھی ہوئی تھی کیونکہ کافی لیٹ ہو گیا تھا. تو مجھے تھا کہ آئیں گے تو میں ساتھ ہی ساتھ جو ہے نا فٹافٹ سے کھانا لگا دوں گی. یہاں پر نا میں ایک بات ضرور کہوں گی کہ زندگی جو ہے نا بہت مشکل ہے، اس کو آسان ہم نے بنانا ہے. جیسے جیسے ہم آسان بناتے جائیں گے نا ویسے ویسے زندگی خوبصورت ہوتی جائے گی. بہت سے لوگ کہیں گے کہ کہنا آسان ہے کرنا مشکل ہے، لیکن اگر ہم کرنے لگیں نا تو اتنا مشکل بھی نہیں ہے. خیر ہم نے کھانا شانا کھایا اور خوب انجوائے کیا، خوب گپے لگائیں، اور اس کے بعد خالہ لوگ تقریباً 1:45 کے قریب چلے گئے تھے. اور جی یہ ہے نیکسٹ ڈے، اور نیکسٹ ڈے کو جو ہے نا مجھے جانا تھا اپنی ایک فرینڈ کی طرف. ہماری فرینڈ ہے تو انہوں نے نا لنچ کیا ہوا تھا، اور انہوں نے فرسٹ ٹائم کیا تھا. اور میرا جو ہے نا تھا کہ اگر فار ایگزامپل انہوں نے فرسٹ ٹائم نہ کیا ہوتا تو میں شاید اسکپ کر جاتی کہ چلو پھر کبھی چلی جاؤں گی. لیکن انہوں نے فرسٹ ٹائم کیا تھا تو اس لیے میرا دل نہیں کر رہا تھا کہ میں نہ جاؤں، میں نے لازمی جانا تھا. تو بس میں آ گئی تھی اپنی ایک اور فرینڈ کی طرف اور انہیں لینے کے لیے، کیونکہ انہوں نے کہا تھا کہ مجھے بھی لے لینا، اور ہم ایک اور اپنی فرینڈ ہے ان کو بھی لے لیں گے. تو بس یہاں پر ہم آ گئے اور مل کے ہم جناب آ گئے ان فرینڈ کے گھر جنہوں نے ہمیں انوائٹ کیا ہوا تھا. بس یہاں پر سب اکٹھے ہو گئے تھے، اور خوب وہی بات ہے نا کہ جب ساری فرینڈس کٹھی ہوئی ہوں تو خوب گہما گہمی ہوتی ہے، خوب شور و غل ہوتا ہے. تو یہاں پہ اس ٹائم وہی ہو رہا تھا. میں نے کہا کل سوئچ خراب ہوئی ہے. تو بس جی ہم تو گپے لگا رہے تھے، لیکن ہماری جو فرینڈ ہے نا وہ کھانا شانا سرو کرنے میں مصروف ہو گئیں، اور ان کو پتہ تھا کہ دوپہر کا ٹائم ہے، سب کو بھوک لگی ہوگی اور کوئی بھی ناشتہ کر کے نہیں آیا ہوگا. سب کو پتہ ہے کہ اگر لنچ ہے تو ناشتہ نہیں کرنا، تو اس لیے میں جناب فٹافٹ سے کھانا لگا دوں. یہاں پہ بڑے مزیدار سی ہانڈی تھی، اور رشین سیلڈ تھا، چکن ٹکا تھا، بریانی تھی، مٹن تھا، بہت مزے کا کھانا تھا، چٹنی، رائتا، سلاد، سب کچھ تھا. بہت مزے کا کھانا بنایا ہوا تھا انہوں نے، اور ساتھ کے ساتھ انہوں نے بڑے مزیدار سی نا کھیر بھی بنائی ہوئی تھی جو کہ بہت یمی تھی. اور ایک اور سویڈش بنی ہوئی تھی، یہ ہے وہ سویڈش، نام میں بھول گئی اس کا، پتہ نہیں کیا تھا، لیکن بہت یمی تھی. سارے کا سارا کھانا ان کی بیٹی نے بنایا ہوا تھا، اور اس نے بولا تھا کہ سب آنٹیوں کے لیے نا میں نے آج کھانا خود بنانا ہے تاکہ وہ بتائیں کہ میں کیسا کھانا بناتی ہوں. تو بس جی بیٹا آپ نے بہت مزے کا کھانا بنایا تھا، بہت ہی مزیدار تھا. تھینک یو ویری مچ. ہم نے خوب انجوائے کیا تھا، بہت مزہ آیا تھا. آج کے دن نا میری طبیعت بھی بہت خراب تھی، مجھے سخت چیسٹ انفیکشن ہوئی تھی، اور مجھے آج ٹمپریچر بھی تھا، لیکن میں آج لازمی گئی تھی کہ بھائی نہیں میں نے لازمی جانا ہے. انہوں نے فرسٹ ٹائم بلایا ہے. یہاں پہ ایک اور ہماری فرینڈ ہے، ان کے بیٹے کا نکاح ہوا تھا، تو یہاں پہ مٹھائی اور بید ہمیں مل گئی تھی جو کہ ہم واپس اپنے گھر لا کے ہم نے کھائی تھی. اچھا جی، کھانا میں نے جب کھا لیا تو میں نے اپنی فرینڈ سے کہا کہ مجھے اپنی نا بیک سائڈ دکھائیں. میں دیکھ رہی تھی تو مجھے نا بڑا اچھا لگ رہا تھا ان کی بیک سائڈ کو دیکھ کے نا. تو جب میں آئی دیکھنے کے لیے، کیونکہ ان کے گھر نا ہم فرسٹ ٹائم آئے ہیں، ہم ہوٹل وغیرہ میں ہی یہ ہمیں کھلا دیا کرتے تھے سارے نا. تو انہوں نے گھر میں جب لنچ کیا تو میں نے انہیں بولا کہ مجھے آپ دکھائیں بیکس اپنی ساری. مجھے ایسے لگ رہا تھا میں چھوٹے سے گاؤں میں آ گئی ہوں. بڑا ہی زبردست سا انہوں نے پیچھے سیٹ اپ لگایا ہوا تھا، بڑا ہی مجھے مزہ آ رہا تھا، بہت خوبصورت لگ رہا تھا. تو بس آئی ہوپ کہ آپ کو یہ ساری میری
वीडियो बड़ी अच्छी लगी होगी। अगर अच्छी लगी है तो मेरा चैनल जिसका नाम है हमारी गपशप को सब्सक्राइब करें, लाइक करें, शेयर करें विद फैमिली एंड फ्रेंड्स। मिलूंगी इंशाल्लाह आपसे नेक्स्ट वीडियो में। और ये देखें इन्होंने पीछे जो एरिया बनाया हुआ लग रहा ना गाँव, बड़ा मज़े का लग रहा था मुझे। चलें जी, मुझे इजाज़त दें, मिलूंगी इंशाल्लाह नेक्स्ट वीडियो में। अपना ख्याल रखें, दुआ में याद रखें। अल्लाह हाफिज़।